न्यूज से मैं हूं अदीबा खान अफरीदी। सबसे पहले नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। कनाडा में गिराई जाने वाली पुरस्कार रशिया का आपस में ताल्लुक है। कैनेडियन वजीर आजम का कहना है कि शुमाली इलाके में सर्द मौसम मलबे की तलाश को मुश्किल बना रहा है। कनाडा और अमेरिका इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए इकदाम कर रहे हैं। कनाडा के वज़राए आला ने हेल्थ केयर के लिए वफाकी हुकूमत की तजवीज़ को कबूल कर लिया। काउंसिल ऑफ फेडरेशन का कहना है कि तमाम सूबों के वज़राए आला फैसले पर मुत्तफ़िक हैं। हेल्थ केयर के लिए वफाकी हुकूमत की डील तवील मुद्दती हल नहीं है। महंगाई ने कैनेडियन अवाम के मामूलाते ज़िंदगी को मुश्किल बना दिया। एक चौथाई कैनेडियन $500 के गैर मुतवक्के अखराजात पूरा करने से कासिर। सेटिक्स कैनेडा का कहना है कि नौजवान तबका महंगाई के असरात ज़्यादा महसूस कर रहा है। तुर्किया और शाम में अमवात 37,000 से मुतजावज। $84 अरब से ज़ायद नुकसान। सख्त सर्दी में 80,00,000 से ज़ायद बेघर अफराद खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन ताहाल जारी। अमरीका में गिराए गए चीनी गुब्बारे के सेंसर्स बरामद। खलाई मखलूक का इम्कान मुस्तरद। वाइट हाउस के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा है कि अमरीका जासूसी के पहलू को रद्द नहीं कर सकता। मालूम नहीं गिराए गए ऑब्जेक्ट्स जासूस थे या नहीं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान शुमाली अमरीका में गिराई गई चार पुरस्कार उड़ने वाली अशिया का किसी न किसी तरह एक दूसरे से ताल्लुक हो सकता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान शुमाली अमरीका में गिराई गई चार पुरस्कार उड़ने वाली अशिया किसी न किसी तरह एक दूसरे से मुतालिक हो सकती हैं। योकोन में कैनेडियन आर्म्ड फोर्सेस और RCMP के अहलकारों से मुलाकात के बाद सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए ट्रूडो ने कहा कि इस बात पर यकीन करने की कोई वजह है कि ये कोई इत्तेफाकी बात नहीं है कि इतने कम वक्त में चार अशिया को देखा गया है। जाहिर है इसमें कुछ किस्म का नमूना मौजूद है। हकीकत यह है कि हम इसे गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान नुमाया तौर पर देख रहे हैं। दिलचस्पी और करीबी तवज्जो का बाइस है, जो बिल्कुल वही है जो हम कर रहे हैं, ट्रूडो ने कहा। यह इंतहाई संगीन सूरत हाल है। उन्होंने वादा किया कि कनाडा और अमेरिका दोनों मुमकिन खतरात से इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए इकदाम कर रहे हैं। ट्रूडो ने कहा कि CAF और RCMP उस इलाके में एक मुश्तरक मिशन की क्यादत कर रहे हैं जहां योकोन में ऑब्जेक्ट को नीचे गिराया गया था। ट्रूडो ने कहा कि शुमाली इलाके में सर्दी का मौसम मलबे की तलाश को मुश्किल बना रहा है। उन्होंने कहा कि नामालूम शय को कम आबादी वाले इलाके में उतारा गया था और जो भी बरामद हुआ है उससे हिफाजती खतरा लाहक हो सकता है। उन्होंने कहा कि ये जानने के लिए ज्यादा से ज्यादा बाजियाफ्त करना बहुत जरूरी है कि कनाडा की फिजाई हदूद की खिलाफ वर्जी क्या है। ट्रूडो ने कहा कि नॉर्ड की आला सतहों पर बहुत ज्यादा तजिया हो रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि कैनेडियन एयरफोर्स और RCMP के बहुत बेहतरीन वसाइल रिकवरी की कोशिशों से निमटने के लिए तैनात किए गए हैं। कनाडा के वज़राए आला ने हेल्थ केयर के लिए कैनेडियन हुकूमत की जानिब से दी गई तजवीज़ को कबूल कर लिया है। मजीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़राए आला ने हेल्थ केयर के लिए कैनेडियन हुकूमत की जानिब से दी गई तजवीज़ को कबूल कर लिया है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने गुज़िश्ता हफ्ते कनाडा के वज़राए आला से मुलाकात की ताकि सेहत की देखभाल के एक कमज़ोर निज़ाम को आगे बढ़ाने में मदद के लिए 10 सालों में सूबों और खितों को तकरीबन $46.2 बिलियन की नई रकम भेजने का मनसूबा बनाया जाए।
وزرائے اعلیٰ کے فیصلے کے بعد وفاقی حکام فنڈنگ کے معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے انفرادی طور پر صوبوں کے ساتھ دو طرفہ ملاقاتیں کرے گا۔ وزرائے اعلیٰ کے گروپ کونسل آف فیڈریشن کے سربراہ مینیٹوبا کے پریمیئر ہیدر اسٹیمسن کا کہنا تھا کہ وفاق کی تجویز کو قبول کرنے کے فیصلے پر تمام پریمیئرز متفق تھے، تاہم یہ طویل مدت کے لیے فکس نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ یہ صحت کی دیکھ بھال کی فنڈنگ کا ایک طویل مدتی حل نہیں ہے جس کی ہمارے ملک میں ضرورت ہے۔ کینیڈا کے وفاقی وزیر صحت اور بین الحکومتی امور کے وزیر نے وزیر اعظم کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے، جنہوں نے ایک مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ کینیڈین طویل عرصے سے ہماری عوامی اور عالمی صحت کی دیکھ بھال کے نظام پر فخر کرتے رہے ہیں۔ ہمارے پاس اپنا تعاون جاری رکھنے اور اس میں کام کرنے والوں کے تجربے کو بہتر بنانے کا موقع ہے۔ مشترکہ ترجیحات کے لیے فنڈز بھی ان صوبوں اور علاقوں پر منحصر ہوں گے جو ایکشن پلانز تیار کر رہے ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ یہ فنڈز کیسے خرچ کیے جائیں گے اور کس طرح پیش رفت کی پیمائش کی جائے گی۔ سٹیٹسٹک کینیڈا کے نئے اعداد و شمار کے مطابق ایک چوتھائی کینیڈین کہتے ہیں کہ وہ $500 کے غیر متوقع اخراجات کو پورا کرنے سے قاصر ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ مہنگائی نے کینیڈین عوام کے معمولات زندگی کو مشکل بنا دیا ہے۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا کے نئے اعداد و شمار کے مطابق ایک چوتھائی کینیڈین کہتے ہیں کہ وہ $500 کے غیر متوقع اخراجات کو پورا کرنے سے قاصر ہوں گے۔ تقریباً نصف 44% نے یہ بھی کہا کہ وہ رہائش یا کرایہ برداشت کرنے کی اپنی اہلیت کے بارے میں بہت فکر مند ہے۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا کے مطابق یہ خدشات خاص طور پر نوجوان کینیڈینز میں واضح تھے، جو کہ رہائش یا کرائے کے خدشات یا گھر خریدنے میں ناکامی یا بڑھتے ہوئے اخراجات کی وجہ سے جہاں وہ رہنا چاہتے تھے وہاں رہنے کے امکان کی اطلاع دینے کا زیادہ امکان رکھتے تھے۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا نے پیر کو ایک رپورٹ جاری کی جس میں کینیڈا کے سماجی سروے، معیار زندگی اور زندگی کی لاگت کے نتائج کی تفصیل دی گئی۔ ایک قومی سروے جس نے اکتوبر کے وسط سے دسمبر 2022 کے اوائل تک ڈیٹا اکٹھا کیا، تمام جواب دہندگان میں سے ایک تہائی نے کہا کہ انہیں گزشتہ 12 مہینوں میں اپنی مالی ضروریات کو پورا کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اسٹیٹسٹکس کینیڈا کے مطابق 2022 میں کینیڈا نے 1982 کے بعد سے ایک سال میں صارفین کی قیمتوں کے اشاریے میں سب سے بڑی چھلانگ دیکھی۔ 2021 اور 2022 کے درمیان CPI میں 6.8% اضافہ ہوا۔ تمام زمروں میں قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ قیمتوں میں سب سے زیادہ اضافہ نقل و حمل، خوراک اور پناہ گاہوں میں ہوا، جس میں تین اقسام میں بالترتیب قیمتوں میں 10.6%، 8.9% اور 6.9% اضافہ ہوا۔ برٹش کولمبیا اور آنٹیریو کے شہری اس سے کہیں زیادہ فکر مند تھے۔ تقریباً نصف جواب دہندگان بالترتیب 40% اور 47% رپورٹنگ کرائے یا رہائش کے حصول سے بہت زیادہ فکر مند ہیں۔ ترکیہ اور شام میں قیامت خیز زلزلے سے متاثر ہزاروں افراد شدید سردی میں کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء کی قلت ہو گئی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آئیے نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ پر۔ ترکیہ اور شام میں 6 فروری میں آنے والے 7.8 شدت کے زلزلے میں جانبحق افراد کی تعداد 37,000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ دونوں ملکوں میں زلزلے سے $84 ارب نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن تاحال جاری ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ترکیہ میں زلزلے سے 32,600 سے زائد جبکہ شام میں 4,600 سے زائد افراد جانبحق ہو چکے ہیں۔ سینکڑوں منہدم عمارتوں کے ملبے تلے دبے افراد کو زندہ نکالنے کی امیدیں معدوم ہوتی جا رہی ہیں۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ 150,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ترکیہ اور شام میں قیامت خیز زلزلے سے متاثر ہزاروں افراد شدید سردی میں کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء کی قلت ہو گئی ہے۔ ترکیہ کے نائب صدر نے بیان میں کہا کہ کلیس اور شانلی اور فاس صوبوں میں ریسکیو اور تلاش کا کام مکمل ہو گیا ہے، جبکہ دیار بکر، ادنا اور عثمانیہ کے علاقوں میں بھی بڑے پیمانے پر تلاش اور ریسکیو کی کاروائیاں مکمل ہو چکی ہیں۔ دونوں ممالک کے حکام نے اموات میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ دوسری جانب ملبے تلے دبے افراد کی زندگی کی امیدیں دم توڑنے لگی ہیں اور محکمہ صحت نے مزید اموات کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ ادھر اقوام متحدہ نے کہا کہ ترکیہ اور شام میں زلزلے کی تباہی کی تصویر اب تک غیر واضح ہے اور اموات کا درست تعین بھی تاحال نہ ہو سکا۔ اقوام متحدہ نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ترکیہ اور شام میں زلزلے سے اموات کی تعداد دگنی ہو سکتی ہے۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے مطالبہ کیا ہے کہ سلامتی کونسل ترکیہ اور شام کے درمیان سرحد پار امدادی مراکز کھولنے کی اجازت دے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ ابھی تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ حالیہ چند روز کے دوران گرائے گئے آبجیکٹ جاسوسی کر رہے تھے یا نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
अमेरिका का कहना है कि चीन के मुबैना जासूस गुब्बारे के अहम सेंसर समंदर से बरामद कर लिए गए हैं। दूसरी जानेब व्हाइट हाउस ने कहा है कि अभी तक ये मालूम ना हो सका कि हालिया चंद रोज के दौरान गिराए गए ऑब्जेक्ट जासूसी कर रहे थे या नहीं। अमेरिकी फौज के तर्जुमान की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि 4 फरवरी को जुनूबी कैरोलिना के साहिल के करीब गिराए गए चीन के मुबैना जासूस तैयारे के अहम सेंसर समंदर से मिल गए। गुब्बारे का मलबा बहरे ओकियानूस में पाया गया है। जाए वक्वा से मिलने वाले मलबे में सेंसर्स के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स के तमाम टुकड़ों और ढांचे का बड़ा हिस्सा भी शामिल है। अमरीकी हुकाम के मुताबिक अमरीकी फौज ने इंतहाई बुलंदी पर परवाज करने वाली जिन दीगर 3 चीजों को मार गिराया उसका खलाई मखलूक से कोई ताल्लुक नहीं। मीडिया रिपोर्ट में कहा गया है कि अमरीकी जंगी तैयारी के जरिए गिराए गए मुबैना चीनी गुब्बारे से मिलने वाले सेंसर्स मुमकिन तौर पर खुफिया मालूमात इकट्ठी करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने अपने बयान में कहा कि अमरीका जासूसी के पहलू को रद्द नहीं कर सकता। व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने अमरीका में खलाई या अजनबी सरगर्मी के इम्कान को रद्द कर दिया है। दूसरी जानिब चीन ने जासूसी के अमरीकी इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा है कि गुब्बारा जासूसी मकासद के लिए नहीं था। चीन का गुब्बारा गिराए जाने के बाद अमरीका और चीन के ताल्लुकात कशीदा हैं। टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों के लिए देखते रहिए टेक टीवी।